मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास, मालदा चौक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सवाद आज़म अहले सुन्नत व जमात की आलमगीर तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 26 सालों से ज़िक्र ताजदार करबला की महफ़िल का इनेकाद होता चला रहा है। इमसाल 1446 हिजरी माह मुहर्रमुल हराम में भी गुज़िश्ता के तमाम प्रोग्रामात को मद्देनज़र रखते हुए इमसाल भी ज़िक्र ताजदार करबला की 10 रोज़ा महफ़िल का इनेकाद किया गया। इन महफ़िल का इनेकाद करने का जो मकसद है वो ख़ास मकसद ये है कि माह मुहर्रमुल हराम में 10 तारीख़ को इमाम हुसैन अला जद्दी अलैहिस्सलाम और उनके रफ़क़ा और उनके आवान व अंसार को करबला की तपती रेत पर शहीद किया गया। जिस मकसद की खातिर इमाम हुसैन और उनके रफ़क़ा ने करबला की ज़मीन पर अपनी जानों का नजराना अल्लाह की बारगाह में पेश किया, उनका जो मिशन था दीन का तहफ़्फ़ुज़, शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिफाजत, उनका मिशन था। इसी मिशन की खातिर उन्होंने अपनी जानों का नजराना अल्लाह की बारगाह में पेश किया। इसी मकसद को मद्देनज़र रखते हुए इमाम हुसैन और उनके आवान व अंसार के इस मिशन को मद्देनज़र रखते हुए सुन्नी दावत इस्लामी ने ये बेड़ा उठाया, बिलखुसूस मालेगांव की सरज़मीन पर, कि इमाम हुसैन और उनके आवान व अंसार ने जिस मकसद और जिस मिशन की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया, हम भी उसी मकसद को लेकर आगे बढ़ेंगे और शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और दीन को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करेंगे। और ख़ास तौर पर माह मुहर्रम के जो प्रोग्रामात होते हैं, सुन्नी दावत इस्लामी के और भी साल भर में कई प्रोग्रामात होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो हमारा हदफ होता है सुन्नी दावत इस्लामी का माह मुहर्रमुल हराम के प्रोग्रामात, उसकी ख़ास वजह यह है कि अल्लाह पाक ने अहले बैत के ज़िक्र में इतनी तासीर रखी है कि लोगों के दिल उनका ज़िक्र सुनने के बाद दीन की तरफ कशां कशां खींचे चले आते हैं। तो चूँकि अहले बैत का ज़िक्र इन दिनों में होता है तो लोगों के दिल नर्म होते हैं, मोम होते हैं और वो गुनाहों से किनारा कशी करने का अपने अंदर अज़्म करते हैं और ये इरादा करते हैं कि आज के बाद हम ज़िक्र अहले बैत सुनने के बाद हम लोग गुनाहों की तरफ नहीं जाएंगे, शरीयत मुस्तफ़ा की पासदारी करेंगे। तो इन तमाम प्रोग्रामात का मकसद हमारा ख़ास तौर पर यही होता है। आले रसूल हज़रत अल्लामा अलहाज सैयद मोहम्मद अमीनुल क़ादिर साहब क़िबला जितने भी दिन प्रोग्रामात में रहते हैं, यूँ तो 10 रोज़ा प्रोग्रामात होते हैं, उनमें से 5 प्रोग्राम या 6 प्रोग्राम में वो रहते हैं। आप उनकी जितनी भी तकारीर हैं उनको आप उठाकर सुनेंगे तो आपको ये बात पता चलेगी कि वो हर प्रोग्राम में कहीं ना कहीं नौजवानों के हवाले से, ख़वातीन के हवाले से और मुआशरे के हवाले से इस्लाह की बात ज़रूर करते हैं। तो अहले बैत के ज़िक्र को सुनकर लोगों के दिल मोम होते हैं, इसलिए इस्लाह मुआशरा के हवाले से इन प्रोग्रामात का इनेकाद किया जाता है। और लोग बेहम्दिही ताला हर साल अहले बैत का ज़िक्र सुनने के बाद जब मुहर्रम के प्रोग्रामात ख़त्म होते हैं तो ये हम अपनी निगाहों से देखते हैं। चूँकि हम लोग स्टेज पर होते हैं तो हम लोग चेहरों को पहचानते हैं, जानते हैं। ऐसे भी लोग आते हैं जो गुनाहों की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, लेकिन जब मुहर्रम के प्रोग्रामात तो सुनना शुरू करते हैं उसके बाद जो है उनकी ज़िंदगी तब्दील होती है, इनक़िलाब आता है, नमाज़ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद ज़िक्र अस्कार करते हैं, कुरान से करीब होते हैं। तो ये महफ़िल का इनेकाद का मकसद यही है। आज बिहम्दी ताला 6 नशिस्तें मुकम्मल हो चुकी, कल की 7वीं नशिस्त जो होगी इंशाअल्लाह
آزاد نگر جیلانی چوک پر 7ویں نشست ہوگی، اور 8ویں جو نشست ہوگی وہ ہماری نور باغ چوک پر منعقد ہوگی۔ 9ویں اور 10ویں نشست جو ہوگی امسال کی انشاءاللہ ایٹی ہائی اسکول کے گراؤنڈ پر ان دونوں پروگرامات کا انعقاد ہوگا۔ ہم عوام اہل سنت سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اگر اپنی زندگیوں میں انقلاب لانا چاہتے ہیں، اپنی زندگیوں میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں، تو آپ صرف اکیلے نہیں آئیں بلکہ اپنے دوست احباب کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ ان پروگرام کا حصہ بنیں، تاکہ آپ بھی اہل بیت کی قربانیوں کو سن کر اپنی زندگی میں انقلاب لانے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقہ طفیل میں ذکر اہل بیت تا دم حیات ہم سب کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اہل بیت اور اصحاب رسول کے احترام اور ذکر کے ساتھ ہی اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ فرمائے، اور قیامت کے دن اللہ پاک اہل بیت اور صحابہ کے ساتھ ہمارا حشر نشر فرما کر جنت میں داخلہ عطا فرمائے۔ بقیہ آگے کی جو بات ہوگی انشاءاللہ ہمارے رضوان میمن صاحب انشاءاللہ وہ کریں گے۔ آج کی اس پریس کانفرنس میں تشریف فرما سنی دعوت اسلامی مجلس شورا کے ذمہ داران، SDI نور باغ گروپ کے ممبران اور پریس کے میرے تمام دوستوں، حافظ غفران اشرفی صاحب نے پروگرام کے مقاصد، پروگرام کی مکمل تفصیلات آپ کے روبرو پیش کی، اور چونکہ یہ پریس کانفرنس نور باغ چوک کے قاضی شرف الدین ہال میں منعقد ہے، اور محرم شریف کے جو سلسلہ وار اجتماعات ہوتے ہیں، نور باغ چوک کا پروگرام بھی اس کی ایک کڑی ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ تقریباً 2014 سے نور باغ چوک میں سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں کے اشتراک سے یہ اجتماع منعقد ہو رہا ہے۔ لاک ڈاؤن کے ایام میں 2 سال آن لائن پروگرام رہا، ان ایام کو اگر چھوڑ دیا جائے تو گزشتہ 8 سالوں سے یہ سلسلہ نور باغ چوک میں جاری ہے۔ یوں تو ماہ محرم کی ہر تقریب، ہر پروگرامات تاریخ ساز ہوتے ہیں، انہی میں نور باغ چوک بھی ایک تاریخی حیثیت رکھتا ہے، اور میڈیا کے نمائندے اس سے پہلے بھی نور باغ کی تقریبات میں شریک ہو چکے ہیں۔ امسال کا پروگرام بھی اپنی روایت کے مطابق ہوگا۔ قاضی شرف الدین ہال کے پاس ایک بڑا اسٹیج لگے گا، جس میں علماء اہل سنت، ائمہ مساجد، مبلغین اعظام اور بیرون شہر، بیرون ریاست سے بھی لوگ اس تقریب کو سننے کے لیے آتے ہیں۔ ایسے تمام مشائخ اعظام، علماء کرام موجود ہوں گے۔ وہیں اسٹیج کے سامنے پریس کے لیے، شوٹنگ کے لیے، اور یہ پروگرام پوری دنیا میں لائیو نشر کیا جاتا ہے، تو وہ علاقہ کا اسپیس ہوگا۔ اس کے بعد عوام کے لیے بیٹھنے کا بہترین انتظام ہوگا۔ عوام الناس کے لیے انٹری انصار پترا ڈپو، نور باغ گیٹ جسے باب نور باغ کہا جاتا ہے، وہاں سے انٹری ہوگی، اور جو نور باغ یعنی اسٹیج کے جو سامنے کا حصہ آئے گا نور بیکری کی طرف کا، وہاں سے عوام آئے گی۔ وہیں ان کے لیے پارکنگ کا انتظام بھی ہوگا۔ انشاءاللہ ہوم گارڈ اور گروپ کے انتظامیہ کمیٹی کے ممبران وہاں پر رہنمائی کریں گے، اور اول تا اخیر دور دراز سے آنے والے تمام عاشقان اہل بیت کے لیے بہتر سے بہتر انتظامات کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس اجتماع میں چونکہ خواتین اسلام بھی بڑی دور دراز سے آتی ہے، ان کے لیے باغبان جماعت خانے میں پردے کا معقول نظم ہوگا، LED اسکرین لگائی جائے گی تاکہ مقرر کی آواز سنائی بھی دے، اور مقرر جو ہندوستان کے مایہ ناز خطیب ہے آل رسول حضرت مولانا سید امین القادری صاحب قبلہ، وہ اسکرین پر نظر بھی آئے، اور خواتین اسلام، بچے، بوڑھے، نوجوان ہر کوئی اس پروگرام میں شریک ہوتا ہے۔ ہم نے اس حساب سے انتظامات کیے ہیں۔ مالیگاؤں میونسپل کارپوریشن کے کمشنر صاحب بھی پیر کے دن صبح جس وقت صاف صفائی ہوگی کارپوریشن کی طرف سے، وہ بھی یہاں پر وزٹ کرنے والے ہیں، وہ بھی دورہ کریں گے۔ اور ابھی پریس کانفرنس کے اختتام پر سنی دعوت اسلامی کے یہ تمام ذمہ داران، جن میں بالخصوص حافظ غفران اشرفی صاحب، حافظ مقصود اشرف صاحب،
जमील रज़वी साहब, नईम नूरी साहब, कारी नूर मोहम्मद साहब, कारी अब्दुलसलाम कादरी साहब, ये लोग सब नूरबाग चौक पर दौरा करके एक नक्शा तैयार करेंगे कि प्रोग्राम में आवाम को किस तरीके से सहूलियात दी जाए और प्रोग्राम कैसे अव्वल ता आखिर अपनी कामयाबी की तरफ बढ़े। SDI नूरबाग ग्रुप के मेंबरान कई सालों से इस इज्तिमा के मुंतज़मीन है और हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने इस अज़ीम महफ़िल के मुंतज़मीन में हमारा इंतखाब किया है। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मेरे तमाम ग्रुप के अराकीन का, बिलखुसूस इकबाल भाई, शफ़ीक अंसारी, शोएब अंजुम और उनके पूरे अहबाब का कि इन्होंने बहुत साथ दिया। तमाम साथ देने वालों का हम शुक्रिया अदा करते हैं और आपके चैनल के ज़रिए से पूरे शहर मालेगांव को दावत देते हैं कि 15 जुलाई बरोज़ पीर बाद नमाज मगरिब से रात 10 बजे तक होने वाले इस तारीख़ साज़ प्रोग्राम में आप कसीर तादाद में शिरकत फरमाएँ और वाकई करबला की तारीख़ क्या है ये आप लोग सुने। आले रसूल हज़रत मौलाना सैयद अमीनुल कादरी साहब क़िबला के ज़बान फ़ैज़ तर्जुमान से आप सबको दावत देते हुए आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम का ऐलान करते हैं। शुक्रिया।